अस्सलाम वालेकुम जी। आज 7 बजे में मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। कौन बनेगा 30वां चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान? जेरे गर्दिश है इस वक्त 3 अहम नाम। जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर में से किसी एक को चीफ जस्टिस बनाए जाने का इम्कान है। नाज़रीन, सीनियरिटी लिस्ट की अगर बात करें तो उसमें पहले नंबर पर जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, दूसरे नंबर पर जस्टिस मुनीब अख्तर हैं और तीसरे नंबर पर जस्टिस याहिया आफरीदी बराजमान हैं। नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती के लिए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने 3 नाम पार्लिमानी कमेटी को भेज दिए और जराए से अब खबरें ये आ रही हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह इस वक्त चीफ जस्टिस के लिए फेवरेट हैं, जबकि हुकूमत की तरजीहात में जस्टिस याहिया आफरीदी का नाम शामिल है। इसी हवाले से पार्लिमानी पार्टी का अहम तरीन इजलास जो 4:30 बजे होना था वो 8:30 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है। फैसला यह किया गया है कि PTI के रूठे अरकान को मनाया जाएगा, इजलास में वापस लाया जाएगा, लेकिन दूसरी जानिब आईनी तरमीम पर भी एतराजात आयद होने लगे हैं। इंटरनेशनल कमीशन ऑफ ज्यूरिस्ट ने 26वीं आईनी तरमीम को अदलिया की आजादी के लिए धचका करार दिया है। ICJ का यह मौकिफ है कि आईनी तब्दीलियों से अदालतों में तैनातियां और अदलिया के जो इंतजामी मामलात हैं उन पर सियासी असर रसूख में गैर मामूली इजाफा होगा। ये तनकीद तो जारी है ही है, लेकिन एक अहम इजलास जो होने वाला है जिसको अभी के लिए मुअत्तल किया गया है, जिसको पार्लिमानी पार्टी के अहम इजलास को 4:30 होना था, इसको डिले किया गया है। डिले क्यों किया गया? PTI की वजह से, क्योंकि नाराज अरकान जो हैं उनको मनाने की एफर्ट की जा रही है। मानेंगे नहीं मानेंगे? और सबसे अहम सवाल जो बहस इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हो रही है, इनफैक्ट सभी जगह हो रही है जहां जहां पाकिस्तान के हवाले से खबरों पर नजर रखी जाती है कि नया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन होगा, कौन सा जो नाम है वो इनमें से फाइनल होगा। इस पर बात करने के लिए, इस बारे में मजीद जानने के लिए हमें दावत दी है। स्टूडियो में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हाफिज एहसान अहमद साहब, माहिर कानून हैं, हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं। साकिब बशीर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, साथ ही साथ मुझे स्टूडियो ही में ज्वाइन कर रहे हैं काशिफ रफीक साहब सीनियर सहाफ़ी, और हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं आजम चौधरी साहब जो कि सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम साहिबान का। और पहला सवाल हाफिज एहसान अहमद साहब, मैं आपसे वही पूछना चाहूंगी जो इस वक्त हर पाकिस्तानी के जहन में है, कौन होगा नया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो ये है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो 26 ना आती तो फिर पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके आर्टिकल 175(3) के नीचे जो सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस थे उन्होंने पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होना था और वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे। लेकिन जब पार्लियामेंट ने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर दी है और उसके अंदर दोनों जगह जो जजेस के एलिवेशन का प्रोसेस जो है वो चेंज हो गया है, यानी कि फर्स्ट एलिवेशन के अंदर और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का, तो अब जो आर्टिकल 175 के अंदर आया है उसके अंदर एक 12 रुकनी कमेटी जो है उसको प्रपोज किया गया है और उसकी बुनियाद जो है वो नेशनल असेंबली या सेनेट है और उसके अंदर जो है कि प्रोपोर्शंस के हिसाब से जो पॉलिटिकल पार्टीज की प्रेजेंस है वो उनको मिलेंगी और उसके आगे जाके होगा ये कि 8 मेंबर्स आपके नेशनल असेंबली से आएंगे, 4 आपके जो है वो सेनेट से हैं और 12 की कॉम्पोजिशन के अंदर 2/3 मेजॉरिटी से फैसला आएगा। अब अगली जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि 3 जो सीनियर मोस्ट नाम है वो इस आर्टिकल 175 के नीचे कमेटी को भिजवाए जाएंगे बाय द रजिस्ट्रार ऑफिस। वो अब प्रोसेस मुकम्मल हो गया है। अब आगे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 175 के अंदर 3 चीजों को डिफाइन फर्दर कर गया है। अगर पाकिस्तान की पार्लियामेंट की जो कमेटी बनी हुई है अगर वो किसी एक नाम पे मुत्तफिक हो जाती है 2/3 मेजॉरिटी के साथ और वो शख्स जो है अगर उस नॉमिनेशंस को एक्सेप्ट नहीं करता तो उसके बाद होगा ये कि वो तीनों के तीनों मेंबर्स जो हैं उनको दोबारा रिकंसिडर नहीं किया जाएगा और दोबारा एक 3 मेंबर्स की जो लिस्ट है जो उनसे आगे सीनियर 3 मोस्ट हैं वो रजिस्ट्रार जो है दोबारा भिजवाएगा नेशनल असेंबली की कमेटी को और उन कमेटी के अंदर जो 3 लोग हैं अगर किसी एक नाम पे 2/3 मेजॉरिटी आ जाती है तो उसके बाद यह है कि वो पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होगा और अगर उन तीनों में से भी अगर कोई एग्री नहीं होता तो फिर जो 7वें नंबर का पाकिस्तान का जज होगा वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होगा और उसके लिए फिर कमेटी की मीटिंग की जरूरत नहीं है। तो अभी हम फर्स्ट फेज के अंदर है। अगर फर्स्ट फेज के अंदर जो है किसी चीज पे एग्री हो जाता है तो और वो शख्स एक्सेप्टेंस कर लेता है पाकिस्तान का जज जो है तो 26 तारीख को पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ जस्टिस जो हैं वो अपने ओहदे का हलफ जो है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से लेंगे। लेकिन इसमें फेवरेट कौन है मैं आपसे जानना चाहती थी। मैं वापस आ जाऊंगी आपके पास। फेवरेट कौन है, फेवरेट क्यों है
یہ میں چاہوں گی کہ ابھی میں ثاقب بشیر صاحب آپ سے پوچھ لوں، کچھ وجوہات ہمارے دیکھنے والوں کو بھی بتائیے گا. ویسے تو بہت ساری چیزیں ہم سن رہے ہیں، کوئی این ٹی پی ٹی آئی ہے تو کوئی پرو نون لیگ ہے، یہ ساری چیزیں جریز کے حوالے سے ہو رہی ہیں جو کہ پہلے ظاہر ہے کہ پاکستان میں اس طرح سے اوپنلی چیزیں ڈسکس نہیں ہوا کرتی تھیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود کہا کہ اگر کوئی چاہے تو ایک دائرہ کار جو ہے اس کے اندر رہتے ہوئے جریز کے حوالے سے بھی بات کر سکتا ہے. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ باتیں اس طرح سے اوپنلی ہونا شروع ہوئی. تو جو ابھی تک باتیں ہو رہی ہیں اس بارے میں ہمیں بتائیے گا کہ کون آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہو سکتا ہے اور کیوں؟ ایک تو جو بات حافظ صاحب نے کی کہ جو کمیٹی ہے وہ 12 رکنی کمیٹی ہوگی اور اس میں گورنمنٹ سے بھی اپوزیشن سے بھی ہوں گے ممبران ہوں گے، سینٹ سے، قومی اسمبلی سے. اس میں ایک چیز ہمیں جاننا بہت ضروری ہے کہ اس میں اکثریت آج بھی حکومت کی ہے اور کل بھی حکومت کی ہوگی. تو بالکل آسان الفاظ میں اگر کہیں تو جو حکومت چاہے گی وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے گا، جو حکومت چاہے گی وہ چیف جسٹس آف ہائی کورٹس بنے گا، جو حکومت چاہے گی وہ ہائی کورٹ کا جج بنے گا، جو حکومت چاہے گی وہ سپریم کورٹ کا جج بنے گا. تو اس کو اس تناظر میں دیکھا جانا ضروری ہے کہ یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے حوالے سے بہت ہی اہم سوالات ہیں اس پہ. دوسری بات آپ نے کی کہ کون فیورٹ ہے. فیورٹ کو میں میرٹ سے جو ہے وہ تعبیر کروں گا کہ میرٹ پہ کون آتا ہے. تو میرٹ کی اگر بات کی جائے تو چیف جسٹس منصور علی شاہ میرا یہ خیال ہے کہ وہ بالکل میرٹ پہ پورا اترتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ 12 رکنی کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے اور کمیٹی یہ جانچ پڑتال کر رہی ہے، اسیس کر رہی ہے کہ 3 جج ہیں ہمارے سامنے، جسٹس منصور، جسٹس منیب اور جسٹس یحییٰ، تو ہم نے اس کو 2 کو کراس کرنا ہے اور ہم نے جانا ہے جسٹس یحییٰ افریدی پہ. تو کیا ان کے پاس کیا وجوہات ہوں گی؟ ان کو بے شک ان کیمرہ پروسیڈنگز ہیں، ان کو ریزننگ رکھنی ہوگی کہ کیوں وہ بائی پاس کر رہے ہیں جسٹس منصور کو، کیوں وہ بائی پاس کر رہے ہیں پھر جسٹس منیب کو، یا یحییٰ افریدی پر کیوں جا رہے ہیں. کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ ان کا اگر آپ کمپیٹنسی دیکھیں، ان کی جو ججمنٹس ہے وہ آپ دیکھیں، اور خاص طور پر جو انتظامی سائٹ کا جو ایکسپیرینس جسٹس منصور علی شاہ کے پاس ہے، وہ لاہور ہائی کورٹ جو اس ملک کی سب سے بڑی ہائی کورٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ سے بھی زیادہ جو کیسز بھی ججز بھی اس میں آتے ہیں، 60% جو آبادی اس میں ہے. تو اس ہائی کورٹ کو انہوں نے ہینڈل کیا ہے، اور وہاں پر جو جدید جو ٹیکنالوجی ہے اس کا استعمال انہوں نے متعارف کرایا جو جوڈیشری میں. تو اس تناظر میں میرٹ پہ ججمنٹس اور ان کا جو ماضی گزرا ہے، ان کا جو اسسمنٹ ہے، اس تناظر میں ان کو مائنس کرنا آسان نہیں ہوگا. مطلب کو ریزننگ آپ کو یہ ریزن آپ نہیں دے سکتے کہ حکومت کہے کہ کیونکہ 12 جولائی کا فیصلہ انہوں نے دیا تھا تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمیں مستقبل میں ہمارے خلاف فیصلے دیں گے تو اس لیے ان کو سائیڈ لائن کر دیں، اور جسٹس منیب اختر جو ہے وہ ہمیں پسند نہیں ہے، ان کو بھی سائیڈ لائن کر دیں، اور کیونکہ ہماری میجارٹی ہے تو ہم جو ہے وہ جو مرضی کریں. یہ سب سے بڑا سوال، سب سے اہم سوال انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے تناظر میں ہے ہی یہ کہ میرٹ لیس اگر آپ کر دیں گے پورے سسٹم کو تو پھر یہ سسٹم چل نہیں سکے گا. تو اس لیے میں تو فیورٹ کی بجائے میرٹ پہ بات کروں گا کہ میرٹ یہی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ آپ تو میرٹ کی بات کر رہے ہیں، فیورٹزم نہیں ہونا چاہیے. لیکن اعظم چودھری صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو اتنی ایک تگ و دو کی گئی پچھلے 1 مہینے سے، ظاہر ہے کہ یہ اس لیے تو نہیں کی گئی نا کہ میرٹ پہ فیصلے ہو رہے ہوں، اور یہ وہ الزام ہے جو اپوزیشن مسلسل لگاتی آ رہی ہے، پی ٹی آئی مسلسل لگاتی آ رہی ہے. سبھی لوگ جانتے ہیں، عوام میں بھی کہیں نہ کہیں یہ تاثر بن چکا ہے کہ یہ ساری پریکٹس کی کیوں گئی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جب یہ وقت آن پہنچا ہے تو اب میرٹ کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا؟ چودھری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آسم. دیکھیں یہ اپوزیشن تو ہمیشہ جو ہے نا مخالفت کرتی ہے، میں ان کو سائڈ پہ کرتا ہوں. اب تو جو انٹرنیشنل فورمز کے اوپر بات ہو رہی ہے، جو انڈیپینڈنٹ جو لوگ ہیں وہ بات کر رہے ہیں، بالکل کر رہے ہیں. حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ عدلیہ کی آزادی کی ترمیم ہے، جبکہ وہ کہا جا رہا ہے کہ یہ عدلیہ کی غلامی کی ایک آئینی ترمیم کی گئی ہے، جس کے اندر عدلیہ کی آزادی کو تو بالکل سلب کر لیا گیا ہے. اب تو ججز کی آپ دیکھیں ان کی قابلیت، ججز کے اے سی آرز، ججز کی تمام تعیناتیاں، تمام تر اختیار اب پولیٹیشنز کے پاس ہے. اب وہ پولیٹیشنز جن کے اندر ہم پہلے کہتے ہیں کہ بہت سارے پولیٹیشنز ایسے ہیں جو جاتے تو قانون سازی کے لیے ہیں، لیکن انہیں خود نہیں پتا ہوتا کہ قانون کیا ہے اور قانون سازی کیسے کرنی ہے. تعلیمی جو ان کی قابلیت ہے اس سے بھی ہم بالکل اچھی طرح ہم آگاہ ہیں. بہت تھوڑے پولیٹیشنز ایسے ہیں جو پڑھے لکھے اور قابل لوگ ہوتے ہیں جو پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی کے اوپر جنہیں عبور حاصل ہوتا ہے. باقی جو ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں ان کا تو پوری قوم ان چیزوں سے آگاہ ہے. اب وہ لوگ بیٹھ کے اس چیز کا تعین کریں گے کہ کون سا جج قابل ہے
और कौन सा जज जो है वो नालायक है और किसको चीफ जस्टिस लगाना है, किसको नहीं लगाना। अब ये देखें, यहाँ पे आजादी तो बिल्कुल खत्म हो गई। अब जिस तरह साकिब बशीर साहब ने अभी बताया कि तमाम तरह इख्तियार उस कमेटी के पास है। अब वो कमेटी जिसको चाहेगी, अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से उनके केसेस लाहौर हाई कोर्ट की उनकी सारी परफॉर्मेंस देखें, सुप्रीम कोर्ट की देखें, तो मेरा ख्याल है कि सबसे टॉप पे तो वो ही है। लेकिन यहाँ पे मंसूर अली शाह साहब को माइनस करने के लिए तो सारी तगोदो की जा रही है, कमेटियां इसीलिए बनाई गई, ये तरमीम के लिए इतनी एफर्ट्स की गई। अब जो एक आइन में तरमीम करने के लिए आप गैर कानूनी और गैर आइनी रास्ते इख्तियार करेंगे, जहां पे आप एमएनएस को, सेनेटर्स को अगवा करेंगे, उनकी फैमिलीज को दबाव में लेके आएंगे, वो कैसी आइनी तरमीम है जिसको गैर आइनी तरीके से आप पास करवा रहे हैं? इसका मतलब है कि दाल में कुछ ना कुछ काला है, कुछ ना कुछ ऐसे मकासद है जिनको हासिल करने के लिए आपने बाई हुक बाई क्रुक। ठीक है आजम साहब, काशिफ साहब से पूछ लेते हैं ना कि कुछ ऐसे मकासद हैं भी या नहीं। काशिफ साहब क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया आसमा। देखें, सबसे पहले तो इस बात को तस्लीम करना चाहिए कि अगर हुकूमत को ये इख्तियार मिल गया है, यानी कि पार्लिमानी कमेटी को इख्तियार मिल गया कि उसने जजेस की तैनाती करनी है, तो ये इख्तियार उनको पार्लिमान ने दिया, आईने पाकिस्तान ने दिया। किसी ने इंक्रोच करके नहीं लिया, किसी ने ये जुम्बिश कलम से अपनी मर्जी के फैसले देके नहीं दिए। ये किसी चीफ जस्टिस ने रजिस्ट्रार को फोन करके अपने नॉमिनी डाल के कोई कमेटी नहीं बनाई पनामा की तरह। ये पार्लिमान का इख्तियार है और हुकूमतें ताअबद नहीं रहा करती। आज आइन का हिस्सा बन गया, कल तहरीक इंसाफ हुकूमत में आएगी तो वो भी यही आइन एक्सरसाइज करेगी। एक बात। दूसरी बात यह है कि ये क्यों अज्यूम कर लिया गया कि मंसूर अली शाह साहब नहीं होंगे? ये क्यों वावेला किया जा रहा है कि मंसूर अली शाह साहब को माइनस करने के लिए हुकूमत सारी तगोदो कर रही है? क्यों ये अज्यूम कर लिया गया? इसी तरह की अजम्पशन की गई कि काजी फाइसा को एक्सटेंशन देने के लिए 22वीं आईनी तरमीम लाई गई, वावेला एक तूफान बपा किया गया, लेकिन ऐसा तो कुछ नहीं हो रहा। आज कम अज कम उन तमाम शख्सियात को, वो सियासतदान हो, वो वकला रहनुमा हो, वो मेरी बिरादरी के दोस्त हो, उनको कम अज कम माजरत भी करनी चाहिए और आवाम को बताना चाहिए कि हम गलत नैरेटिव एस्टैब्लिश कर रहे थे। काजी फाइसा तो कहीं रेस में नहीं है जो अब तक की सूरत हाल सामने आई। तीसरी बात यह है कि हजूर, अगर ये पैमाना है कि आपने परफॉर्मेंस की बेस के ऊपर चीफ जस्टिस लगाना है, तो फिर लाहौर हाई कोर्ट में जो चीफ जस्टिस साहिबा बैठी हैं, क्या वो सीनियर मोस्ट थी? क्या उनको किसने लगाया? उनको किसने गो थ्रू किया? क्यों पहले नंबर और दूसरे नंबर वालों को वहां पे निगेट किया गया? तो उस वक्त जिस वक्त ये लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस साहिबा लगाई गई, उस वक्त लगाने वालों में मंसूर अली शाह साहब शामिल थे या नहीं थे? फिर इनके ऊपर भी बात कीजिए, इन हकायक को भी सामने लेके आइए। अपनी पसंद के आर्गूमेंट, अपनी पसंद के चीफ जस्टिस लगाने के लिए कोशिश करनी चाहिए, लेकिन क्या आप इदारे को मजबूत करने के लिए भी कोशिश कर रहे हैं? अगर पार्लिमान अपने इख्तियार को एक्सरसाइज कर रही है तो इसमें बात क्या है? क्यों किसी जज का एहतसाब नहीं हो सकता कि साकिब निसार साहब जब चाहे अपनी मर्जी की JIT बनवाएं और फिर पनामा में बंदे को फारिग कर दें और उसके बाद अगला जज साहब आए, वो कहें जी सारे के सारे इनोसेंट हैं। आज इमरान खान साहब को सजाएं दी जा रही हैं। क्या बैठ के कल 1 साल के बाद, 1.5 साल के बाद यही अदलिया बैठ के कहेंगे इमरान खान साहब बिल्कुल इनोसेंट थे? तो मुझे आप बताइए, जब दिल करे आप सजा दे दें, जब दिल करे आप मासूम करार दे दें और अवाम पाकिस्तान ख्वार होती रहे। आखिर इसका भी तो मैकेनिज्म होना है। वो है कि ये जो आईनी तरमीम की गई है और अब जो तरीकाकार इख्तियार किया गया है चीफ जस्टिस की तैनाती का, उसके बाद जो है ये सारी चीजें नहीं हो रही होंगी, उसके बाद अपनी मर्जी के फैसले नहीं लिए जा रहे होंगे। जब जज ही अपनी मर्जी से लाया जा रहा है तो फिर फैसले भी अपनी मर्जी के होंगे ना? तो जो जजेस बैठे हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो भी तो अपनी मर्जी के बैठे हैं, वो भी तो चैम्बर से ही आए हुए हैं ना जी। उनके भी तो कोई ना कोई एफिलिएशन है ना चैम्बर्स की। क्यों गैर जरूरी तौर पे तहरीक चलाई गई मंसूर अली शाह को हर सूरत चीफ जस्टिस होना चाहिए? क्यों आपने उस जज को कंट्रोवर्शियल किया? एक डिग्निटरी वाले जज थे, उनकी बेहतरीन परफॉर्मेंस थी, उन्होंने जुडिशरी रिफॉर्म्स की पंजाब में बैठ के। आपने सिर्फ खामखा का एक वबाल खड़ा करके उनकी शख्सियत को प्लज कर दिया कि वो शायद तहरीक इंसाफ की फेवर में है। वो मेरिट में फैसले दे तो तब अभी तो पीटीआई कह रही है, अभी तो पीटीआई कह रही है कि नहीं है। हाफिज साहब से पूछ लेते हैं। तो जिसकी हिमायत करेगी उसको खराब ही करेगी। अच्छा, कर लिया ना उनको खराब, लेकिन देखिए अभी मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि अब आज पीटीआई को ये कहने की क्या जरूरत है कि जी वो तो हमारे फेवरेट नहीं हैं, वो तो हमारे हक में नहीं हैं।
آپ کو نہیں لگتا حافظ صاحب کہ یہ بہت دیر سے بتایا جا رہا ہے اور اب یہ بتانے کا کوئی فائدہ بھی نہیں؟ انفیکٹ جب وہ بتانا چاہ رہے تھے اگر پہلے بتاتے تب بھی کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ فیصلے بولتے ہیں نا ججز کے تو. لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ابھی یہاں پہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی تھی ثاقب بشیر صاحب نے ریزننگ کے حوالے سے کہ ریزننگ جو ہے وہ دینا ہوگی. مجھے ذرا یہ سمجھا دیجیے گا حافظ صاحب، آپ کی اتنی گرپ ہے، آپ اتنا سمجھتے ہیں قانون کے معاملات کو، اگر ریزننگ اس معاملے میں کہیں پر لگتا ہے کہ ویک ہے، حکومت کوئی صحیح ریزن نہیں دے پاتی ہے کسی ایک سینئر جج کو چھوڑ کے دوسرے کسی کو وہ کرنے کا، تو پھر آئین میں کوئی ایسی گنجائش ہے یا جو آئینی ترمیم ہوئی ہے اس میں کوئی نکل سکتا ہے کہ نہیں پھر اس فیصلے کو واپس لینا پڑے حکومت کو؟ اچھا آسمہ، ایک تو یہ ہے کہ یہ بڑا رانگ پرسپشن دیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو پارلیمنٹ کے پاس یہ ایک جوڈیشل اپوائنٹمنٹ کے اندر پارٹیسپیشن گئی ہے، یہ پاکستان کے اندر پہلی دفعہ گئی ہے. اگر ہم پاکستان کے 1973 کانسٹیٹیوشن پہ یقین رکھتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ دس از دا بیسٹ کنسنسس ڈاکومنٹ جو ہے، تو اس کے اگر آپ اوریجنل کانسٹیٹیوشن کے اندر چلے جائیں تو ساری اپوائنٹمنٹس جو تھیں وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کرتے تھے، اور چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ کی کوئی سینیورٹی پرنسپل جو ہے وہ پاکستان کے آئین کے اندر نہیں ہے. اسی طرح انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر جو 1949 کا ہے اس کے اندر آج تک جتنی بھی اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ ایگزیکٹو کرتی ہے اور وہ پریزیڈنٹ آف انڈیا کرتا ہے. اس کا نہ جوڈیشل کمیشن نہیں ہے اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے اس کے لیے کوئی ایس جے سی نہیں ہے، وہ ان کی پارلیمنٹ ہے. اور اس بنیاد پہ کہہ دینا کہ اگر پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر یہ چیز جا رہی ہے تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے. اور اگر اس کانٹیکسٹ سے فردر دیکھا جائے تو ہمارا 130 نمبر ہے، انڈیا کا 77 نمبر ہے، اور ہم لوسٹ ہیں ساؤتھ ایشیا کے اندر، اگر یہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ عدالتیں کمپرومائز ہو جائیں گی. دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ یہ اختیار لیا کس نے ہے پاکستان کے کانسٹیٹیوشن سے. یہ اختیار وہیں سے سٹارٹ ہو گیا تھا جب 94 کے اندر یہاں پہ ایک چیف جسٹس افضل اللہ صاحب ہوتے تھے جنہوں نے 184(3) کو ایکسرسائز کیا، اور اس کے اندر ایک محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی گورنمنٹ تھی. اس وقت ایک الجہاد ٹرسٹ کا کیس آیا اور جس کے اندر پاکستان کی سپریم کورٹ نے خود ہی ایک فیصلہ کر لیا کہ ہمارا چیف جسٹس جو ہے وہ ہم میں سے سینئر موسٹ آئے گا، اور اس پرنسپل کو انہوں نے ہائی کورٹ کے لیے اپلائی نہیں کیا. اور اگلی آسمہ بات یہ ہوئی کہ جس بینچ نے وہ فیصلہ کیا اسی کا جو بندہ تھا یا وہ چیف جسٹس تھا اس ججمنٹ کا وکٹم بنا. اب اگلی چیز یہ ہے کہ اگر 2010 کے اندر 18ویں ترمیم آئی اور اس کے اندر بڑی بات کی گئی اس چیز کے اندر، جی بڑی تھورو ڈیلیبریشنز تھی، بڑی ڈسکشنز تھی، بڑی اچھی امینڈمنٹس تھی، اور اب 26ویں ہم کرنے جا رہے ہیں تو اس کے اندر ڈسکشن نہیں ہے. اگر 18ویں ترمیم کے اندر جوڈیشل اپوائنٹمنٹ کا ایک پروسیس دو جگہ تھا کہ ایک طرف جوڈیشل کمیشن ہے، ایک پارلیمنٹری کمیٹی ہے، اور اس پارلیمنٹری کمیٹی کے اندر پھر پاکستان کی سپریم کورٹ کو کیا ہو گیا کہ انہوں نے پارلیمنٹ کو کہا کہ آپ 18ویں ترمیم کے بعد اگر 19ویں نہیں آئے گی تو ہم آپ کے 18ویں ترمیم کو سیٹ اسائڈ کر دیں گے، اور ہمارے پاس کیس پڑا ہوا ہے اور آج تک اس کی ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آئی. اس کے بعد اگر آپ نے 19ویں لا کے اس پارلیمنٹری کمیٹی کا جب رول بھی دیا، پھر پاکستان کی سپریم کورٹ نے 2012 کے اندر ایک ججمنٹ دے کے اس کے رول کو ریڈنڈنٹ کر دیا. بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا اور بینگ اے پارٹ آف دا سسٹم، پاکستان کے اندر جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کو میرٹ پہ ہونا چاہیے، بہت بڑی گنجائش ہے. پاکستان کے اندر حرف آخر کوئی شخص نہیں ہے. اگر انسٹیٹیوشنز کے اندر حرف آخر ہیں تو جسٹس افتخار چودھری سے لے کے جو آج کا چیف جسٹس ہے، ہم ان کو کیوں نہیں اپریشیٹ کرتے؟ ہم کیوں نہیں پھر کہتے کہ اگر سینیورٹی ہی سارا پرنسپل ہے تو فائز عیسیٰ صاحب از دا بیسٹ پرسن، بدیال صاحب از دا بیسٹ پرسن، فاصف سعید کھوسا، ثاقب نثار، جسٹس گلزار یہ بیسٹ ہے. کسی کو ہم نے اچھا سینڈ آف دیے. اب اگلی چیز اس کے اندر آ گئی ہے کہ اسی پاکستان کی سپریم کورٹ نے اگر جوڈیشل کمیشن کو بغیر اپروو کیے ہوئے سینیورٹی کا پرنسپل وائلیٹ کر کے ایک پینل بنایا سپریم کورٹ کے ججز کے لیے جو ہائی کورٹ سے اوپر آئے پھر یہ آئے، تو اگر پاکستان کی پارلیمنٹ، اور اس میں بھی آسمہ گورنمنٹ میجورٹی نہیں ہے، پروپورشنز کے حساب سے ہے، اور ٹیکنیکلی جو ہے وہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس گورنمنٹ کا حصہ بھی نہیں ہے. لیٹس دا پیپل. اور میں ایک چیز آسمہ، یہ جو ہم ریزننگ دے رہے ہیں نا کہ مطلب ثاقب یہ دے رہے ہیں یہ دے رہے ہیں کہ فلاں اچھا ہے فلاں اچھا ہے، میرا خیال یہ ہے کہ اگر آپ اس کمیٹی کی میٹنگ کو اوپن کریں تو لوگوں کو پتہ تو چلے کہ لوگوں کے متعلق جو ہے میٹیریل کیا کیا ہے، ان کی ورکنگ کیا ہے، ان کی فنکشنز کیا ہے. شاید ثاقب کو یاد نہیں ہے کہ جب جسٹس منصور صاحب لاہور سے آئے تھے یہاں سے سپریم کورٹ کے اندر تو کس کانٹیکسٹ کے اندر آئے تھے. ذرا ان دوروں کے اخبارات یا ان دوروں کی بار کاؤنسلز کو بھی آپ دیکھ لیں، پکچر کے صرف ایک طرف کو نہ دیکھیں بلکہ آپ نے دیکھیں کہ لیٹس ڈیسائیڈ. ٹھیک ہے
तस्वीर का दूसरा रुख भी देख लेते हैं, एक ब्रेक ले लेते हैं। दूसरा रुख जो है वो इंटरनेशनल कमीशन ऑफ ज्यूरिस्ट जो है वो दिखाने की कोशिश कर रहा है, जो कह रहा है कि 26वीं आईनी तरमीम जो है वो अदलिया की आजादी के लिए पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा धचका है। ये बड़ी खबर है, ज़ाहिर है इस तरमीम के हवाले से जब ऐसे कमीशन की जानिब से खबर आई, इसको भी डिस्कस करते हैं, ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक जी। पार्लिमानी पार्टी का इजलास वेट किया जा रहा है, 8:30 बजे होना है। देखते हैं पीटीआई के अरकान मानते हैं नहीं मानते हैं। चीफ जस्टिस की तैनाती को लेकर क्या कुछ होने जा रहा है, न्यूज़ वन आपको अपडेटेड रखेगा। लेकिन अभी ब्रेक पर जाने से पहले हाफिज एहसान साहब ने मुझे कहा कि हम जो हैं बहुत सारे लोग पाकिस्तान में तस्वीर का जो है वो एक रुख देख रहे हैं, एक रुख दिखा रहे हैं, लेकिन एक और रुख जिसकी वो बात कर रहे हैं वो तो कोई और रुख है, लेकिन जो जिस रुख पे मैं बात करना चाह रही हूँ वो इंटरनेशनल उस पर हम देख रहे हैं। इंटरनेशनल सतह पर इंटरनेशनल कमीशन ऑफ ज्यूरिस्ट है जी, जिसने जो 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई है, जिसके तहत ये सारी तैनाती हो रही है चीफ जस्टिस की और दीगर जो अवामिल है वो मिलाए जा रहे हैं, उसको अदलिया की आज़ादी के लिए एक बहुत बड़ा धचका जो है वो करार दिया और कहा है कि अदलिया के इंतजामी मामलात पर सियासी असर रसूख में गैर मामूली इजाफा हो गया है। और साकिब साहब यही वो बात है जो हम कर रहे हैं। जी बिल्कुल। पहली बात तो ये है कि मैं ये कहूँगा कि ये काशिफ रफीक साहब ने एक बात की थी सहाफ़ियों के हवाले से कि जो काजी फाइज़ साहब के हवाले से बात कर रहे थे, और उनमें मैं भी एज ए कोर्ट रिपोर्टर शामिल था कि वो एक्सटेंशन और इस किस्म की चीज़ें थीं, और उसको एज ए जाहिर सी बात है एक प्रोपोगंडा के तौर पर लिया जाता है। एज ए कोर्ट रिपोर्टर मैं ये आपको कंफर्म कर सकता हूँ कि हम वो इंफॉर्मेशन बेस्ड बात कर रहे थे, उस बात पे आज भी कायम है कि वो मामलात थे। अगर वो प्रोजेक्ट पूरा नहीं हो सका, वो एक्सटेंशन के मामलात नहीं हो सके और वो घर जा रहे हैं तो वो एक अलग बात है। मामलात थे, इंफॉर्मेशन कंफर्म है, और 10 सितंबर को जो उन्होंने वजाहत जारी की थी उसमें भी आ सकता है। हाँ, माजरत इस बात पे की जा सकती है कि जस्टिस कादी फाइसा जब उनके खिलाफ रेफरेंस था, उनके भरपूर तरीके से वकील, सिविल सोसाइटी सब उनके साथ थी, लेकिन जो डिलीवरी उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस कादी फाइसा देनी, उस पर बहुत सारे सवालात भी हैं, उनके बहुत सारी जजमेंट्स पे। अब जो आपने इंटरनेशनली बात की, इंटरनेशनली जो आपको नजर आ रहा है, जो हम बात कर रहे हैं, यही बात हो रही है ना। आप पूरी मुल्क की रेफरेंडम करा ले, आज रेफरेंडम करा ले, जो टॉप की हायरार्की है जो लॉयर्स की, उनसे रेफरेंडम करा ले, उनसे नहीं। जो पाकिस्तान बार काउंसिल जो है वो हुकूमती बी टीम बनी हुई है, और सुप्रीम कोर्ट बार भी जो है वो हुकूमत की बी टीम, उनसे नहीं। आप कराची से लाहौर तक टॉप के जो लॉयर्स हैं, कानून को जानने वाले, लॉ नोइंग लोग हैं, उनसे, जजेस से, रिटायर्ड जजेस से करा रहे रेफरेंडम कि क्या ये जो सेपरेशन ऑफ पावर का जो एक तस्वर है कि जुडिशरी, मुकन्नना जो पार्लियामान है और जो एग्जीक्यूटिव है, जिनका जो काम है वो अपने अपने काम करेंगे, क्या उसमें ये मुदाखलत नहीं? क्या ये कंट्रोल करने का ये तरीकाकार नहीं बनाया गया? क्या हुकूमत, ये हमें नहीं पता कि 12 जुलाई के बाद हुकूमत के वजीर ये कह रहे थे कि जस्टिस मंसूर अली शाह नहीं होंगे। अब वो होते हैं या नहीं होते वो अलग बात होगी, लेकिन क्या नहीं कह रहे थे? कह रहे थे। उसके बाद आईनी तरमीम आई है, उसके बाद ये कोशिश की गई, और उसके बाद ये क्या ये नहीं कह रहे थे कि 25 अक्टूबर के बाद जो है वो हमें लगता है कि हमें घर भेज दिया जाएगा। तो मेरा सवाल ये है कि क्या हुकूमत को 25 अक्टूबर से पहले जुडिशरी में से किसी ने ये सहूलतकारी दी थी, ये कहा था कि 25 अक्टूबर तक आप बिल्कुल जो है वो प्रोटेक्शन है आपकी, 25 अक्टूबर तक कोई नहीं छेड़ेगा, और 25 अक्टूबर के बाद कोई छेड़ सकता है? तो ये भी तो सवाल है ना कि 25 अक्टूबर से पहले क्या आप सहूलतकारी ले रहे थे कि 25 अक्टूबर के बाद नहीं मिलनी? तो सवालात तो फिर उठते हैं। आखिरी सवाल ये है कि अगर जो जस्टिस उमर अता बंदियाल हैं, जस्टिस साकिब निसार हैं या बाकी जजेस हैं, वो एक पॉलिटिकल पार्टी को अगर सपोर्ट कर रहे थे, सहूलतकारी दे रहे थे, तो हमने उस पर तनकीद की खुल के, और उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर्स को घर भेजा, अदलिया ने खुल के तनकीद की, गलत इस्तेमाल किया 184(3) का खुद नोटिस का। अगर वो गलत था कि एक पॉलिटिकल पार्टी को, अगर आज वाले अगर किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करें, तो वो कैसे ठीक हो सकता है? कैसे आप कह सकते हैं नहीं जी ये आइन के साथ है, ये कानून के साथ है, पहले वाले गलत थे? इसलिए दोनों को अब तो पहले वाली बात नहीं की जा रही ना, अब तो ये कहा जा रहा है कि जी हमने अब जो कर लिया सो कर लिया, अब अपनी बारी का इंतजार करें, हम इससे फायदा उठाएंगे, तो आप भी जब आएंगे तो आप इस बहती गंगा में हाथ धो लीजिएगा। आजम चौधरी साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। बात हम कर रहे हैं इंटरनेशनल कमीशन ऑफ ज्यूरिस्ट की, जिसका मानना यह है, अब उन्होंने इस खदशे का इजहार किया है कि जो अदलिया है पाकिस्तान की, वह गैर जानिबदार और खुद मुख्तार इदारे के तौर पर काम नहीं कर सकेगी इस आईनी तरमीम के बाद। तो ये सारी चीजें तो पीटीआई की जानिब से भी कही जा रही हैं, बहुत सारे और लोगों की तरफ से भी बात की जा रही है। वकला बरादरी में भी कुछ लोग हमें दिखाई देते हैं जो कहते हैं कि हम इस पर एहतजाज भी करेंगे। आपकी राय क्या है चौधरी साहब इस सारे मामले पर?
میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ بین الاقوامی طور پہ پاکستان کی جو اس وقت جگ ہنسائی ہو رہی ہے، آپ ہر فورم پہ دیکھیں پاکستان کی جوڈیشری کو لے کے اور اس قانون سازی کو لے کے باقاعدہ میمز بن رہی ہیں، مذاق اڑایا جا رہا ہے. اس سے فرق پڑتا ہے، اس سے کچھ فرق پڑے گا حاسم صاحب؟ بالکل فرق پڑتا ہے. آپ دیکھیں جس طرح ابھی حفصہ ڈھکتا ہے کہ ہم 130ویں نمبر پر آلریڈی ہیں، تو ہم کیوں اس سے آخری جو نمبر ہے وہ حاصل کرنے کے لیے ہم تگودو کر رہے ہیں. ہم بار بار انڈیا کی اگزامپل دیتے ہیں. آپ انڈیا کے اخبارات اٹھا کے دیکھیں، جو اس میں مضامین چھپے ہیں وہ پڑھ کے شرم آتی ہے کہ پاکستان کے حوالے سے انہوں نے کس طرح پاکستان کی جوڈیشری کا اور پارلیمنٹ کی جا رہی ہے ان کے ٹی وی چینلز پر آج کے دن. ٹھیک ہے، اب بات یہ ہے کہ ہمیں تو جوڈیشری کو ٹھیک کرنے کے لیے سب کچھ کرنا تھا. جب آئینی مقدمات کی بات آتی ہے تو کتنے پرسنٹ ہے وہ مقدمات؟ وہ میرے خیال ہے 2%, 3% بنتے ہوں گے جو سپریم کورٹ تک پہنچے. اصل تو ایشوز ہیں آپ دیکھیں لوئر جوڈیشری کے اندر، جہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں آپ کی پینڈنسی پڑی ہے. اس سے بڑا ایشو یہ ہے کہ ججز، ہائی کورٹس کے ججز کی انڈکشن، اس کا طریقہ کار. جب پولیٹیکل پارٹیاں اپنی مرضی کے جج لے کے آئیں گی، اپنی مرضی کے جج ان کو انڈکٹ کریں گی، تو پھر آپ اس جوڈیشری سے اچھائی کی توقع نہیں کر سکتے. آپ کو انڈکشن کے طریقہ کار کو تبدیل کرنا پڑے گا. آپ کو میرٹ کے اوپر ججز نیچے سے اوپر لے کے آنے پڑیں گے. آپ نے وہاں پہ پولیٹیکل بھرتیاں کرنی ہے، اور اوپر آپ کی خواہش ہے کہ جب چیف بنے وہ بھی ہماری خواہش کے مطابق ہو. اب میرے دوست، میرے بھائی ہیں کاشف بھائی، وہ جو بات کر رہے تھے، دیکھیں ماضی کی جو چیزیں ہیں وہ ہم ماضی کی غلطیوں کو اسی طرح دہراتے رہنا ہے ہم نے، یا پولیٹیسائز کرتے رہنا ہے، اپنے اداروں کو کمزور کرتے رہنا ہے. ہم نے تو اب کوشش کرنی ہے اپنے اداروں کو مضبوط کرنے کی. اب ایشو کیا ہے؟ حکومت یہ خوف کا شکار تھی، یہ تھریٹ میں تھی. حکومت نے بنیادی طور پر یہ ترمیم کر کے اپنے اوپر سے تھریٹ ختم کرنے کی کوشش کی ہے. میں آخری بات کروں گا کہ آپ 18ویں ترمیم جب پاس کی گئی 2010 میں، آج تک مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کے حوالے سے ایک پیج پہ نہیں ہے. آج بھی ان کے اندر اس کو لے کے اختلاف ہے، اور مسلم لیگ نون نے کئی دفعہ بڑا اظہار کیا ہے کہ ہمیں 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کی اور اس میں مزید ترمیم کی ضرورت ہے. اور یہ آج جو 26ویں آئینی ترمیم کی گئی ہے، اب دیکھیے گا کل کو پھر یہی پارٹیاں تگودو کر رہی ہوں گی کہ ہمیں اس کو ختم کیسے کرنا ہے. اور ختم کرنے کے لیے آپ کو پھر اس سے زیادہ کوشش، اس سے زیادہ بندے اغوا کرنے پڑیں گے، اس سے زیادہ دباؤ آپ کو لوگوں کے اوپر ڈالنا پڑے گا کہ اس ترمیم کا خاتمہ کیسے ہو. آپ کیوں ایسی ترمیم کرتے ہیں جس کا ملک اور قوم کو نقصان ہوتا ہے، فائدہ نہیں ہوتا، اور صرف آپ کو وقتی طور پہ فائدہ پہنچتا ہے. اب میاں نواز شریف صاحب نے ماضی کے اندر جسٹس ثاقب نثار، جن کا بار بار نام لیا جاتا ہے، یہ میاں صاحب کے پروڈکٹ تھے، میاں صاحب کی پیداوار تھے، وہی جج لے کے آئے تھے، اور میاں صاحب کے خلاف ہی انہوں نے فیصلے دیے جو کہ اس وقت تاریخ کا حصہ ہے. آج یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے کوئی ضروری نہیں ہے. کاشف درست کہہ رہے ہیں کہ کل کو آنے والی حکومت انہی سے فائدہ اٹھائے گی، اور آج جو ترمیم کرنے والے ہیں جب اپوزیشن میں ہوں گے تو اسی پہ اعتراض کر رہے ہوں گے. کاشف صاحب دیکھیں، میں ایک گوش گزار کرنا چاہتا ہوں بات کہ عدلیہ کا اس وقت بین الاقوامی سطح پہ 130واں نمبر ہے یا 135واں نمبر ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا. سر فرق نہیں، فرق کی بات نہیں ہے. آئینی ترمیم تو 3 دن پہلے ہوئی ہے. اس سے پہلے تو عدلیہ آزاد تھی، اس سے پہلے تو سارے اختیارات عدلیہ کے پاس تھے، اس سے پہلے تو سپریم کورٹ میرٹ میں چل رہی تھی اس وقت. اس سے پہلے تو سارے چیف جسٹس سینیورٹی کی بیس پہ آ رہے تھے، تو پھر نمبر نیچے کیوں نہیں آیا؟ کیا اس میں پارلیمان کا قصور ہے؟ بہت ٹائم صرف ہو جاتا تھا نا کاشف صاحب. لیٹ می فنش. کیا یہ آئین ترمیم تو 4 دن پہلے آئی ہے بھائی، اس سے پہلے نمبر کیوں نیچے نہیں آیا؟ کون اس کا قصوروار ہے؟ نمبر 2 بات، میں اعظم چودھری صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. ثاقب نثار صاحب پروڈکٹ تھے نواز شریف صاحب کی، عمر عطا بندیال صاحب تھے پروڈکٹ کسی اور کی، کوئی کسی اور کا. میرا تو رونا یہ ہے ہی نہیں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ سر چیف جسٹس کوئی بھی لگا لیں، پارلیمان لگا لیں، لیکن یہ بات تو طے ہو گئی، تاریخ بتاتی ہے کہ جس کا جو پروڈکٹ ہوتا ہے وہ بعد میں اس کو سرو نہیں کرتا. ثاقب نثار صاحب کی بات سے اگر ہم اس نتیجے پہ پہنچے. تیسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں جو آئینی ترمیم ہوئی، اس آئینی ترمیم میں فلور آف دی ہاؤس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے بیرسٹر گور کہہ رہے ہیں کہ ہماری بہت ساری آئینی ترامیم اس میں شامل ہیں، ہماری چیزیں اس میں مانی گئی ہیں، لیکن ہم جبر کی وجہ سے، گمشدگیوں کی وجہ سے، ظلم کی وجہ سے ووٹ نہیں دے رہے. اس کا مطلب یہ ہوا احتجاجاً ووٹ نہیں دیا گیا. آئینی ترمیم کے ساتھ ان کی کوئی نہ کوئی سینسز موجود تھی. ابھی جس وقت ہم آپ گفتگو کر رہے ہیں
مولانا فضل الرحمان صاحب اسد کیسر کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی کمیٹی میں بیٹھیے, اسپیکر صاحب ان کو بلا رہے ہیں, آئے گفتگو کیجئے. سوال یہ ہے کہ آپ پارلیمان کے فلور پہ ہیں, آج آپ کے پاس نمبر کم ہے. میں تو کل بھی کہہ رہا تھا کہ چوئی صاحب یہ 26ویں آئینی ترمیم انڈو نہیں ہوگی, اللہ کے فضل و کرم سے 27ویں آئینی ترمیم بھی آئے گی. میں آج بھی یہ بات کہہ رہا ہوں, 27ویں آئینی ترمیم آئے گی اور اس کو کوئی روک بھی نہیں سکے گا. یہ میں اگلی بات آپ کو کہہ رہا ہوں, صرف ایک ہی طریقہ روکنے کا کہ تحریک انصاف کے پاس جو نمبر موجود ہیں وہ اپنے نمبر انٹیکٹ کرے, جائے جا کے پولیٹیکل لوگوں سے گفتگو کرے. بلاول بھٹو صاحب 48 گھنٹے انتظار کرتے رہ گئے کہ خدا کا واسطہ میرے ساتھ مل جاؤ, ہم حکومت بنا لیتے ہیں. نون لیگ حکومت نہیں بناتی, نہیں مانے, آج ہی مان جائیں, نمبر گیم پوری کریں اور ٹاپل کر دیں, عدم اعتماد لے آئیں. کیا چمبے کی بات ہے, عدم اعتماد کیوں نہیں آ سکتا؟ سوال یہ کہ آپ پولیٹیکل لوگوں کو پولیٹیکل وزڈم سے کھیلنا ہے, نہ کہ سوشل میڈیا کے وزڈم سے کھیلنا ہے. سوشل میڈیا تو اس ٹائم زین قریشی کو جو ہے وہ ہٹلر بنانے کے اوپر تلا ہوا ہے, جس کا باپ اندر, جس کی بیوی اٹھا لی گئی, وہ رو رو کے کہہ رہا ہے کہ اللہ کا واسطہ میرا فلور کراس نہیں کیا. سوشل میڈیا کہہ رہا ہے نہیں جی 100 سال کی گدی نشین جو ہے یہ تو بک گیا. اب بتائیں یہاں پہ کس کس کو روئیں, کس کس کے رویے کو روئیں؟ اس طرح تو ادارے مضبوط نہیں ہوتے, اس طرح معاشرے مضبوط نہیں ہوتے. مثبت چیز کو کوئی نہ کوئی تو سامنے لے کے آئیں. اپنے لوگوں پہ بھی شک کرتے ہیں, اپنے لوگوں پہ کام نہیں کرتے. اس کا حل کس کے پاس موجود ہے؟ نہ پارلیمان ہے نہ باہر ہے. اس کا حل کس کے پاس ہے؟ اس کا حل نہیں, اس کا حل ہے جو انہوں نے دیا تھا, اس کو نام دیا تھا, یہ اصلاحات ہے, عدالتی اصلاحات یا جوڈیشری کے اندر جو اصلاحات لانے کا جو انہوں نے بات کی تھی. اگر اس پہ مشاورت کی جاتی, اس پہ سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات کی جاتی, ایون میں سمجھتا ہوں کہ آپ ججز کو بھی انوالو کر, جوڈیشری کو انوالو کرتے اس میں, ان سے ان پٹ لیتے, آپ سول سوسائٹی سے ان پٹ لیتے, آپ پولیٹیکل پارٹیز کو بٹھاتے اور 2-3 بار جو ہے وہ ان کے سامنے رکھتے کہ بتائیں جی ہماری جوڈیشری 130 نمبر پہ چلی گئی ہے. ہم نے یہ جو ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہے جہاں پہ 18 لاکھ کیسز ہیں, 18 لاکھ ٹوٹل تقریباً 24 لاکھ کیسز جو ہے وہ پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں, 18 لاکھ ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں ہیں. ان آئینی ترامیم کا 0% بھی اس 18 لاکھ کیسز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اسی طرح 4-5 لاکھ جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں وہاں پہ ہائی کورٹس میں, ان آئینی ترامیم کا ان کے ساتھ بھی بہت تھوڑا سا تعلق ہے. سپریم کورٹ میں 60,000 کیسز پڑے ہوئے ہیں, وہاں پہ بھی آئینی معاملات کے ساتھ تعلق ہے, باقی کیسز کے ساتھ تعلق نہیں ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس کا حل یہ تھا کہ ہم نے جوڈیشری کو اگر ٹھیک کرنا ہے, ہم نے ایک عام سائل کو اگر ریلیف دلوانا ہے, انصاف کی دہلیز پر جو آ رہا ہے عام بندہ, اس کا اگر ہمیں اتنا ہے, تو پھر بات یہ تھی کہ آپ ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ریگولیٹ کرنے, اس میں اصلاحات لانے کی بات کرتے, وہ تو آپ نے کی نہیں. ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ حکومت نے اپنے پولیٹیکل موٹیو کے لیے یہ کیا ہے, اپنی سیاسی جو وہ سیاست کو اور ایگزیکٹو کو کم سے کم کہ جوڈیشری پہ ہمارا کنٹرول رہے. اور آئندہ سے یہ چیز بڑی کلیئر ہے کہ جو جج حکومت کے خلاف جائے گا, جو جج جو ہے وہ حکومت کے خلاف فیصلے دے گا, مخالفین کے حق میں فیصلے دے گا, وہ جج کبھی آگے نہیں جا سکے گا. جس نے چیف جسٹس بننا ہوگا اس کو لابنگ کرنی پڑے گی, اور جس نے چیف جسٹس ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بننا ہوگا یا آئینی بینچز میں جانا ہوگا, وہ اندر لابنگ چل رہی ہوگی اور حکومت کو خوش کرنے کے لیے باتیں چل رہی ہوں گی. جو حکومت کے خلاف جائے گا, فیصلے دے گا, بلائے گا, آبزرویشن دے گا, ریمارکس دے گا, وہ جج بھگتے گا اس کو. میں ایک جملہ ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی اجازت سے کہ ایک جملہ سے سیاسی جماعتوں سے مشاورت ہوئی ہے تو 35 رکنی کمیٹی بنی تھی, خصوصی کمیٹی, ساری جماعتیں اس میں بیٹھی ہیں. سیاسی جماعتوں کی بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں ساری جماعتیں اس وقت بیٹھی تھی, اب کیوں نہیں بیٹھ رہی ہیں؟ یہ پی ٹی آئی کو اب کیا ہو گیا ہے جب مولانا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جی گو ہیڈ دے دیا تھا, بانی پی ٹی آئی نے دے دیا تھا. حافظ احسان صاحب میں چاہوں گی کہ بریک کے بعد جب میں آؤں نا تو آپ مجھے اس بات کا پلیز جواب ضرور دیجیے گا کہ اب یہ جو پی ٹی آئی کرتی پھر یہ کیوں کرتی پھر رہی ہے, کہیں وہ سب باتیں سچ تو نہیں ہے جو رانا ثناء اللہ صاحب فرمائے تھے پچھلے دنوں ایک ٹی وی انٹرویو کے اندر. ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد حافظ صاحب میں آپ کی طرف آتے ہوں. ویلکم بیک جی. اب کچھ بات کریں گے ان کی جو صاف چھپتے بھی نہیں ہیں اور سامنے آتے بھی نہیں ہیں. آئینی ترمیم سے لے کر چیف جسٹس کی تقرری تک تحریک انصاف انتشار کا شکار دکھائی دیتی ہے. پہلے پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کے معاملے پر کور کمیٹی 2 دھڑوں میں تقسیم ہوئی. بیرسٹر گوہر اور علی ظفر کو ہدف تنقید بنایا اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل نے پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس کا بوائیکاٹ کر دیا. پھر یہی وجہ بنی کہ پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس 4:30 بجے ہونا تھا وہ ہم نے آپ کو بتایا کہ 8:30 بجے بلایا گیا اور 4 اراکین کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ وہ سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی اراکین کو منا کر لے کے آئیں. لیکن ہم تک اطلاعات آ رہی ہیں, ابھی بریک میں حافظ صاحب بھی شاید اس کو کنفرم کرنا چاہتے تھے. حافظ احسان صاحب میں آپ کی طرف آ جاتی ہوں, کیا اطلاع آئی ہے؟ آپ بار بار اپنا موبائل دیکھ رہے تھے اور کچھ اپڈیٹس آپ تک آ رہی ہیں, ہمیں بھی ذرا کچھ بتا دیجیے. منانے میں کامیاب ہوئے ہیں یہ اراکین ان کو, پی ٹی آئی والوں کو, یا نہیں؟ اچھا آسما, یہ ہے کہ اب ریئلسٹکلی آپ 13 یا 14 سپٹمبر
नंबर पे आप चले जाएं, जब ये ड्राफ्ट आया था और उस ड्राफ्ट के अंदर बहुत सारी चीजें आई थी, जिसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट था, जजेस की अपॉइंटमेंट थी, SJC था, एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट के अंदर ट्रांसफर थी, आर्टिकल 8 से रिलेटेड था, आर्टिकल 243 उस चीज के अंदर था, उसके बाद आर्टिकल 17 उसके अंदर शामिल था। अब जब वो ड्राफ्ट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता चलता गया, आप इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो दूसरी साइड्स पे थी, जिस चीज को PTI ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से कहा कि ये चीज तो बेहतर होना चाहिए, ये हटाना, और सबसे जो आपका स्टार पॉइंट था वो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट थी। इसका मतलब ये है कि अगर पाकिस्तान की पार्लियामेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जो सारे इस प्रोसेस का हिस्सा थे, उसके अंदर जो मेजर था जिन्होंने इस मूव किया था, जिसमें PMLN थी या पीपल्स पार्टी थी, और इवन ये देखें कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो स्पीच थी नेशनल असेंबली के अंदर, उन्होंने भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के ऊपर बात की थी और उन्होंने कहा था शख्सियात से निकल जाएं। इसका मतलब ये निकला कि अगर आप पहला ड्राफ्ट 14 या 15 सितंबर का जो सामने आया हुआ, उसके अंदर जेर जबर का फर्क नहीं है जो आपकी चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट का, वो निकाले ना, और आज का निकालें। इसका मतलब ये है कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज इंक्लूडिंग PTI जो था वो उनका ग्रीवेंस नहीं है। उसके बाद दूसरा जो जुडिशियल कमीशन बना है उस चीज के अंदर, पहला ड्राफ्ट निकाल लें, ये ड्राफ्ट निकाल लें, आपको उसके अंदर कोई फर्क नजर नहीं आएगा, सवाए एक चीज के अंदर कि जहां के ऊपर आपका रिटायर्ड एक जज था, उसकी जगह उन्होंने सिविल सोसाइटी कर लिया। तीसरा जो SJC वाला मामला था, उसके अंदर पहले भी था कि आपकी ऑडिट परफॉर्मेंस या आपकी वर्किंग परफॉर्मेंस होनी चाहिए, और आज भी उसके अंदर आया है कि वो चीज आई। अब देखें ना, फेयर होना चाहिए उस चीज के अंदर। अब ये है कि जब आप असेंबली के अंदर जाने लगे हैं और मौलाना साहब वोट जाने लगे हैं, एक फिक्रा इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स पे नहीं कहा गया कि जी पाकिस्तान का जो चीफ जस्टिस का प्रोसेस है वो गलत है, पाकिस्तान के किसी जज का नहीं होना चाहिए। और मैं यकीन से आपको बताऊं कि जिस लेवल पे इनको एंगेज किया गया था इन सारी पॉलिटिकल पार्टीज को बाय द गवर्नमेंट, और मौलाना फजलुर रहमान साहब को अप्रिशिएट करना चाहिए, उस लेवल पे इसका भी को हल निकल आना था। मतलब ये था कि ये इन चीजों पे सारे एग्री थे। अब उसके बाद ये है कि सिलेक्ट कमेटी के अंदर गए, और वेरी देखें डिफरेंसेस अपनी जगह होते हैं, आपका पॉलिटिकल मैनिफेस्टो अपना होता है, लेकिन जब आप मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट के तौर पे आते हैं तो आपको कोई रिटन डॉक्यूमेंट देना चाहिए। सब पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा, इवन मीडिया ने कहा कि भाई साहब वो लाएं तो सही कि आपका कौन सा डॉक्यूमेंट है, आप चाह क्या रहे हैं। उन्होंने कहा जी नहीं, हमारा तो ड्राफ्ट जो है वो मौलाना साहब देखेंगे, हम देखेंगे उसके अंदर। और अगली मजे की मैं आपको बात बताऊं कि कल ये साकिब उधर थे, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इंट्रा पार्टी का हुआ है, और प्रेसिडेंट ने अभी असेंट नहीं किया हुआ इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को, तो PTI के लॉयर्स जो हैं वो चीफ जस्टिस के पास गए हैं कि जी आप सर केस न सुने, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आ गई है। तो मेरा ये है कि जो आपका पिक एंड चूज जो है, या आप, चूंकि वजह ये है कि आसमा मैं आपको बताऊं कि PTI क्यों इस तरह कर रही है, उसकी दो बुनियादी वजह। एक वजह ये है कि उनके लीडर इस वक्त जेल के अंदर हैं, और इस एनवायरनमेंट के अंदर अगर कोई भी वो बात करते हैं, एहसान साहब उनके लीडर ने भी तो अग्री किया ना, मौलाना साहब ने तो खुद कहा कि वहां से वो हेड आया, उस वक्त जवाब आया। मैं आपको बताऊं आसमा, एक कम्युनिकेशन जो उनका, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज ये है ना, उनके लीडर से भी पीछे चले जाएं, जो 10, 12, 13 साल से पॉलिटिकल पार्टीज के लिए PTI का एक स्टैंस रहा है, वो इतना कन्फ्रंटेशन जो है ये किसी के साथ बैठ ही नहीं सकते। और उस ना बैठने की वजह यह है कि इन्हें पता भी होता है इस चीज का कि कॉन्स्टिट्यूशनली या लीगली चीजें जो हैं वो बेहतर हैं, लेकिन उसके बावजूद चूंकि एक अंडरस्टैंडिंग नहीं है, और इसी तरह जो इनके लीडर हैं उनकी भी किसी के साथ रिकंसिलिएशन पिछले 10-12 साल से नहीं हुई। उसका ये नहीं, आप जो मर्जी ले आए, गवर्नमेंट जो मर्जी लेके आए, या मौलाना साहब और जो मर्जी इनकी ख्वाहिश के मुताबिक लेके आए, लेकिन जब वोटिंग पे, अब आप देखें ना कि आज आपके सामने ये आया कि आज उसको आपने जब इफेक्ट दिया है, तो इनको क्या जरूरत पेश आ गई कि हमारे ये बंदे नॉमिनेट करें। आपने सेनेट से भी अभी ये जो गुफ्तगू आप फरमा रहे हैं ना, इसी दौरान खबर ये आ रही है कि जी मुकम्मल इनकार कर दिया गया है PTI की जानिब से। देखिए ये है कि उन्हें कह रही है कि जी हम नहीं हो रहे, 8:30 बजे करें, 9:30 बजे करें, 10:30 करें ना, यहाँ तो फिर ये करें कि इन्होंने अपनी नॉमिनेशंस क्यों दी थी। अगर नॉमिनेशंस ना देते और उस वक्त कहते जी हमने नहीं करना, और हमारे, वो तो कोर कमेटी का इजलास बाद में हुआ ना काशिफ साहब। आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की सेनेट के अंदर उस लेवल की आपकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है, लेकिन
गवर्नमेंट ने अपनी रिप्रेजेंटेशन जो है उसके वोट्स उन्हें दे के उन्हें कहा एंगेज कर ले, तो ये भी ये कर देते हैं कि जी हम नहीं है, हमारी जगह जो बताए ना काशिफ साहब, तब क्यों नहीं बोले और अब प्रोसेस क्यों के बोल अंदर रहे हैं? जाना चाहिए, प्रोसेस के अंदर जाना चाहिए, उसके बाद आप एक पॉलिटिकल। वजह काशिफ साहब वही है जो सनाउल्लाह साहब फरमाते हैं इनके बारे में कि सिर्फ ये चाह रहे हैं कि इंतशार फैलाना है। नहीं, देखिए तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत है ना, इसका साथ दो अलमी है। जी। एक तो ये क़यादत जो है बहुत अच्छी वकला की सियासत करती है, बहुत अच्छे प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, लेकिन पार्लिमान की सियासत में ये नो मौलूद है। सो इस वजह से इन बेचारे फंस गए हैं और मुझे इनसे हमदर्दी है। फंस कैसे गए हैं? पार्लिमान की सियासत करते हैं, वहां पे कोई अहदाफ हासिल करने की कोशिश करते हैं तो वर्कर्स और बानी तहरीक इंसाफ उनको खींचते हैं कि नहीं जी आप यू का टर्न मार के इस तरफ जाएं। और अगर वर्कर्स और बानी तहरीक इंसाफ की लाइन को ठोक करते हैं तो पार्लिमान की सियासत में जो है कोई नंबर, कोई पॉजिटिविटी हासिल नहीं कर पाते हैं। सवाल यह है कि जब तक तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत, मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, पॉलिटिकल लोगों के हाथ में नहीं आएगी, तहरीक इंसाफ इसी तरह गूमगू की कैफियत में हर रोज अपना नुकसान करती चली जाएगी जब तक इसकी लीडरशिप चेंज नहीं होगी। और मैं ये समझता हूं कि इस सारी एपिसोड के बाद जो बानी तहरीक इंसाफ की लाइन भी टो नहीं हो सकी, 22वीं आईनी तरमीम, 26वीं आईनी तरमीम भी नहीं रुक सकी, तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत चेंज होगी। चेयरमैन केपीके से आने का इम्कान है, सेक्रेटरी जनरल पंजाब से आने का इम्कान है। क्या ऑप्शन है आजम साहब? अगर ना आई, एक आखिरी जुमला, और अगर ना आई तो फिर तहरीक इंसाफ के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा। आसो सिर्फ एक मिनट दें, फिर प्लीज, आजम प्लीज साहब की एहसान तरफ साहब, चले जाएंगे। प्लीज, मैं सिर्फ ये कहूंगा, आप देखिएगा कि पीटीआई के कहने के ऊपर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच अब बना है हाई कोर्ट्स के अंदर या सुप्रीम कोर्ट के अंदर, लेकिन उसके आफ्टर शॉक्स ये आए हैं एक दिन के अंदर कि पाकिस्तान का सारा जुडिशियल सिस्टम जो है वो स्टैंड स्टिल कर गया है, चूंकि आपका जो रोड मैप था वो किसी और तरफ जा रहा था, आप इस तरफ चले। और अब होगा ये कि ये सारी जमातें दोबारा मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास जाएंगी कि जी अब इस सिचुएशन से अंदर निकालें, और अल्टीमेटली ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर जाएंगी और वहां के ऊपर जाके फिर आपको कोई ना कोई चाहे 27th है या 28th अमेंडमेंट आएगी। तो मेरा ये ख्याल ये है कि पॉलिटिकल नैरेटिव से निकल के और अगर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेगी, जिस तरह साकिब ने कहा, इस सिचुएशन के अंदर इन अमेंडमेंट्स के अंदर पार्लियामेंट की वीजा वर्स सुप्रीम कोर्ट का जो इम्बैलेंस था उसको शायद रिस्टोर कर दिया गया है, लेकिन पाकिस्तान के आम आदमी को इस अमेंडमेंट का बिल्कुल फायदा नहीं है, क्योंकि बैकलॉग भी उधर है, ट्रिकल डाउन इफेक्ट भी उधर है। सुप्रीम कोर्ट अगर 200 केस के ऊपर इस लेवल पे जाके मैनेज नहीं कर सकी तो हमें क्वेश्चन मार्क करना चाहिए ना। और यही हाई कोर्ट के अंदर मामला है, दोनों जाना पड़ेगा, आपको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ भी और मेजर रिफॉर्म्स करनी चाहिए कि आपको लेजिस्लेशन और आपकी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के अंदर। चलें फिर अभी वो लेने देते हैं आजम चौधरी साहब, फिर पीटीआई को तब सोच लेना चाहिए था कि बाद में भी अगर यही करना है। लेकिन मसला ये है कि वो तो अभी ये भी नहीं होने दे रहे जो होने जा रहा है। तो आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? आजम साहब अभी तो इनकार कर दिया है पीटीआई ने साहब कि जी हम नहीं आ रहे वापस, तो व्हाट नेक्स्ट, क्या होगा आगे? आसमा पीटीआई का अलमिया यह है कि आज तक उनके अंदर मैच्योरिटी नहीं आई। अगर मैच्योरिटी होती वो हाउस के अंदर बैठ के अपना जो भी नुक्ता नजर था वो प्रपोज करते, बात देते, बयान देते। और आज भी मैं समझता हूँ कि अगर उनको इख्तिलाफ राय करना है, अब कमेटी बन चुकी है, आईनी तरमीम हो चुकी है, आप कमेटी के अंदर बैठ के अपना नुक्ता नजर बयान करें, लेकिन उनको फायदा क्या है? अब देखें कि 2022 में जब गवर्नमेंट खत्म हुई उस वक्त पीटीआई बिल्कुल डिक्लाइन पे थी, और उस वक्त अगर इंतखाबात हो जाते तो शायद पीटीआई का टिकट लेने के लिए लोग ना आते। लेकिन उनकी खुशकिस्मती, उनको ऐसी तजर्बाकार पार्टियां मिली जिन्होंने इतने इतने बड़े ब्लंडर किए कि उसे आप देखें कि इस वक्त जो है ना अरूज पे पहुंचा दिया है। पीटीआई को फायदा हुआ है। इस वक्त जितनी पॉपुलैरिटी पीटीआई को है, पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी जमात को नहीं मिली। अब जितनी हुकूमत गलतियां कर रही है उन्हें बैठे बैठे उसका फायदा पहुंच रहा है। ये जो आईनी तरमीम है इसके अंदर साकिब दुरुस्त कह रहे हैं, आप रेफरेंडम कराएं, अवाम में जाएं, बुकला में जाएं, पढ़े लिखे लोगों के साथ बात करें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि लोग क्या सोच रहे हैं और हुकूमत के हवाले से लोगों के क्या ख्यालात है इस वक्त। आप देखेंगे अवाम के अंदर पॉपुलैरिटी आजम साहब सुन नहीं पा रहे हैं हम आपको। साकिब साहब मैं चाहूंगी कि आप आजम साहब कुछ फरमाइएगा प्लीज, दोबारा कोशिश करें हम उनको सुन सकें। आपकी आवाज कट गई थी, मुझे बताइए क्या कहा। जी जी फरमाइएगा, आपके सिग्नल्स का शायद कोई इशू आ रहा था, हम सुन नहीं पा रहे थे, अभी फरमाइएगा प्लीज। कर रहा था कि हुकूमत के पास क्योंकि बयानिया कोई नहीं है, हुकूमत के पास बयानिया तब बनता
جب حکومت عوامی مسائل کو ایڈریس کر لیتی، عوام کی مشکلات میں کمی آ جاتی، عوام کو بجلی کے یہ جو بھاری بل ہیں ان سے چھٹکارا ملتا اور عوام کی روٹی آسان ہو جاتی، پھر حکومت کو بیانیہ بنا سکتی تھی. لیکن اس وقت حکومت جتنے بھی اقدامات کر رہی ہے وہ تمام اقدامات آپ دیکھیں کہ حکومت کے گلے کا توق بنتے جا رہے ہیں. حکومت کو خود ان کے نقصانات برداشت کرنا پڑ رہے ہیں اور پی ٹی آئی کو بیٹھے بٹھائے اس کا فائدہ پہنچ رہا ہے. ہاں، پی ٹی آئی کو سبق ضرور حاصل کرنا چاہیے. پی ٹی آئی نے جو غلطیاں کی ہیں ماضی کے اندر، حکومتوں سے باہر آنا، اپنی دوست بھائی حکومتیں توڑنا، اس کے بعد وقتاً فوقتاً آپ دیکھیں آج کے دن تک ان کی سیاسی غلطیاں ہمارے سامنے ہیں، لیکن اس سے سبق اگر حاصل کرے تو پی ٹی آئی کو آگے آنے والے وقت میں آسانیاں ہوں گی. لیکن اگر پی ٹی آئی نے آج بھی سبق ثاقب حاصل صاحب، نہ کیا، یہ سبق جو ہے وہ حاصل کیا جائے گا، کیونکہ لکھتا تو نہیں ہے ایسے پھر سے احتجاج پہ چلے گئے، پھر کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی ہم نہیں بیٹھ رہے. اچھا، میں بڑی مختصر سی بات کروں گا. یہ جو کمیٹی میں نہیں جا رہے اس کی بہت ایک بڑی وجہ ہے، اسیسمنٹ ہے، میری انفارمیشن نہیں، اسیسمنٹ ہے. یہ کمیٹی میں جاتے ہیں، کمیٹی میں فرض کریں حکومت کہتی ہے کہ ہم یا افریدی صاحب کو چیف جسٹس بنا رہے ہیں اور یہ کریں گے مخالفت، یہ کہیں گے کہ نہیں آپ منصور علی شاہ کو بلائیں، اور وہ کیونکہ حکومت میجارٹی میں ہے یا افریدی بن جائیں گے، تو کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، ایون کوئی بھی لیٹیگنٹ یہ نہیں چاہتا کہ 3 سال کے لیے ایک چیف جسٹس آ رہا ہے تو ہمارے کھاتے میں یہ لکھا جائے کہ انہوں نے مخالفت کی تھی ان کے چیف جسٹس بننے پہ. یہ میری اسیسمنٹ ہے. آج دن کو ہم نے بہت ڈسکس بھی کیا کہ یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے کہ آنے والے چیف جسٹس کا اپنے کھاتے میں آپ لکھ لیں کہ آپ نے جو ہے مخالفت کی. ٹھیک ہے، کیونکہ ظاہر ہے کچھ پتہ نہیں ہے کب کون گورنمنٹ میں ہوگا، کب کون اپوزیشن میں ہوگا. بہت شکریہ ثاقب بشیر صاحب، کاشف رفیق صاحب، حافظ احسان احمد صاحب اور اعظم چودھری صاحب. کل دوبارہ ملاقات ہوگی. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا.